Wani tekke. Naz bunu dedim. Ya wani ya. Bu bana harika bak. في تركيا جاي سبس بروجرام Naz. هو نا جاي سبس Naz. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गुलिस्तान लाइव फीड देखने वाले तमाम नाज़रीन किराम को अपने मेज़बान पीर मुज़फ़्फ़र का प्यार भरा सलाम। और मेरे साथ है मेरे कैमरा पर्सन मीर तारिक। नाज़रीन मोहतरम, आपने तस्वीरों में देखा है एक खूबसूरत और मशहूर मारूफ नाला यानी नाले ब्रिंगी में हम इसको मौजूद है। और मुद्दा मकसद क्या है मैं बता दूं, ये नाला है ये काफ़ी अहमियत का हामिल है। एक तरफ अगर हम इरिगेशन पर्पज़ की बात करें यानी कि सिंचाई की बात करें, काफ़ी ये कारगर साबित होता है, ख़ासकर जो हमारे किसान तबका से वाबस्ता लोग हैं। वहीं इस नाले के हवाले से आज हम जानना चाहेंगे जो महकमे फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट, उनकी भी एक जिम्मेदारी बनती है। ख़ासकर अगर हम 2014 की बात करें, जब यहाँ पर सैलाब आया था, फ्लड, तो उस वक्त काफ़ी नुकसान यहाँ के लोगों को झेलना पड़ा, लेकिन तुरंत एडमिनिस्ट्रेशन मुतहरिक हो गई और कई कारगर इकदाम उठाए और साथ ही लोगों को भी अवेयर किया है। तो आज हमारे साथ मौजूद है बात करने के लिए असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर RNB सब डिवीज़न फ्लड कंट्रोल कुकरनाग मोहतरम मोहम्मद सईद मीर साहब, जिनसे हम जानना चाहेंगे कि डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी क्या है और उसके बाद जब यहाँ पर ये पास फ्लड गुजरा उसके बाद आपने जो अवेयरनेस की है, क्या आपको लग रहा है कि वाकई लोगों ने उस पर अमल की और इस वक्त जो नाले की हालत है इसको मजीद जायज़ बनाने के लिए आने वाले वक्त में आप कौन से इकदाम उठाने जा रहे हैं? तो आइए बात करते हैं सईद साहब से। सईद साहब, आपका इस्तेकबाल है गुलिस्तान लाइव फीड में। आप क्योंकि जानते हैं कि अगर हम इस नाले की बात करें, ये जो नाले ब्रिंगी है अपनी इफादत भी है और अपनी अहमियत भी है, लेकिन आप क्योंकि जानते हैं कि अगर हम 2014 सैलाब की बात करें उसके बाद आपने कई अवेयरनेस प्रोग्राम भी किए हैं और लोगों को अवेयर भी किया है, खासकर एनक्रोचमेंट ड्राइव भी किया है। तो इस वक्त खतखाल और इस वक्त जो हालात बने हुए हैं इस पर थोड़ी अपनी आप हमें तफसीलात शेयर कीजिए। शुक्रिया मुज़फ़्फ़र साहब। जो 2014 का जो सैलाब था वो तुग़यानी थी, वो बहुत बड़ी तुग़यानी थी, उससे बहुत सारा नुकसान हुआ है। ख़ासकर मैं अगर इस नाले ब्रिंगी की बात करता हूँ, नाले ब्रिंगी में हमें हिल्लर इस मुकाम जिस मुकाम पे हम खड़े हैं, इस मुकाम पे हिल्लर इलाका है, वहाँ यहाँ पे 8 से 10 मकान ये वॉश आउट हुए थे। अगर हम इससे नीचे की बात करें, यहाँ हमारा एक करीबी गांव है धारना, वहाँ से कम 20 मकान वॉश आउट हुए हैं। वो जब मकान वॉश आउट है फिर उसके बाद फ्लड कंट्रोल ने बहुत सारे इकदाम उठाए हैं। उनमें खासकर एक इकदाम वो बहुत जो बड़ा इकदाम है वो एनक्रोचमेंट ड्राइव के हवाले से है। जो भी नाले के नज़दीक जो भी एनक्रोचमेंट हुई उसको रिमूव किया है। जो भी एनक्रोचमेंट नाले के अंदर कभी कोई एनक्रोचमेंट नाले के अंदर थी उसको हमने ऑन स्पॉट डिसमेंटल कर दी है। जी। और एक बात है, वो जो इलीगल एक्सट्रैक्शन कर रहे थे उसको भी हमने कहीं हद तक रोकथाम किया है, क्योंकि इलीगल एक्सट्रैक्शन से हमारा जो नाला का ये रुख ये चेंज होता है। मिसाल के तौर पर अगर हमारा कोई नाला यहाँ से बह रहा है, अगर हम यहाँ से इसके साइड में से एक्सक्यूएशन कर रहे हैं वो नाला उसी साइड में जाएंगे, जिससे बस्ती को बहुत खतरा होता है। जी। और एक इकदाम है, जो ही फ्लड्स 2014 रिसीट हो गए उसके बाद गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव आया है, उसमें दो इनिशिएटिव आए। एक आया है टेम्परेरी रेस्टोरेशन में हमने चैनल्स बनाए हैं, वो अभी भी है। चैनल्स आप देख रहे हैं, हम इस वक्त ब्रिंगी में है, वो अभी भी है। और दूसरा प्रोग्राम था परमानेंट रेस्टोरेशन में हमने तो बहुत बंडल्स बनाए जहाँ पे ज़्यादा खतरा था, उसको हमने ये बंद किया है, वो ठीक हो गए। अब उसके बाद हमारे पास एक नबार्ड का प्रोग्राम आया है, नबार्ड जो पिछले साल 2022 में हमने कंप्लीट किया है, उसमें भी हमने क्रिटिकल स्पॉट्स उठाए हैं जिनको 2014 से अभी तक वो रेस्टोर नहीं किया था, उसको हमने रेस्टोर किया है। 2014 सैलाब के बाद 2022 में हमने वो रेस्टोर किए हैं, क्योंकि उनको रेस्टोर करना ज़रूरी था। अगर खुदा न खास्ता और कहीं पानी ज़्यादा आता वो वहाँ से निकल जाता है और वॉश आउट हो जाता है, वहाँ के एडजेसेंट बस्ती हो जाती है, यहाँ वहाँ की जो लैंड एग्रीकल्चर लैंड या हॉर्टिकल्चर लैंड वो भी वॉश आउट हो जाती है।
اس لیے یہ گورنمنٹ نے جو انیشیٹو لیا وہ بہت اچھے انیشیٹو اور ہم ان کو امپلیمنٹ کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں. سید صاحب اگر ہم ان فلڈ پرون ایریاز کی بات کریں جہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی نقصان ہونا پڑا، جیسے کہ آپ نے ہیلر کے اوپر جو ہرجائی تھا یا دہرونا تھا، اس کے بعد ان لوگوں کو آپ نے اویئر کرنے کے لیے کون سے اقدام اٹھائے؟ ہم نے اویئر کرنے کے لیے بہت سے اقدامات اٹھائے. ہم نے ان کو بذریعہ نوٹس بھی اطلاع کیا ہے، بذریعہ یہ میڈیا بھی ہم نے آپ کے وسادت سے بھی ان کو بہت بار یہ اویئر کیا گیا ہے. اور ہم نے جو گاڑیوں میں بھی اعلان کروایا ہے، کیونکہ جو بھی نالے کے نزدیک رہ رہا ہے ان کو بہتر ہے کہ وہ وہاں سے شفٹ ہو جائے کئی سیف پلیسز پہ. جی جی جی. اور یہی ہمارے اقدامات ہیں. یہ ہم نے بہت اچھے اقدامات اٹھائے کیونکہ اس سے جو لوگ نالے کے وہ بچ گئے ہیں، ان کو سہولیت، ان کو راحت محسوس ہوئی ہے. تو کئی جگہوں پہ ابھی بھی پروٹیکشن باندھ، یعنی کہ جہاں پہ اہم ضرورت ہے کہ اللہ نہ کرے کہیں انسانی ضیاع نہ ہو یا اگر ایگریکلچر لینڈ وہ اس سے بچ جائے، تو کیا وہ جو اسپیسیفک وہ پلیسز وہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے اور وہاں پہ کام شروع ہوا؟ ہاں، ہم نے ابھی جو FMP فیز سیکنڈ جو گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے فیز سیکنڈ میں FMP فلڈ مینجمنٹ پروگرام فیز سیکنڈ میں ہم نے وہ آلریڈی وہ سپاٹس آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. انشاءاللہ ان میں کام جلدی سٹارٹ ہو جائے. آج ہم اس کا اناگریشن یہ فاؤنڈیشن سٹون لے کریں گے، اس کے بعد ترنت کام شروع ہو جائے گا. جو بھی ہم نے ولنریبل سپاٹس آئیڈینٹیفائی کیے ہیں ان پہ ضروری کام ہو جائے گا. اگر یہ بھی دیکھا جائے اور بھی کچھ لوگ اس وقت رولز کی وائلیشن کر کے نظر آ رہے ہیں، خاص کر اگر ہم آپ نے ابھی کہا کہ جو ایکسٹرکشن ہو رہی ہے یا اس کے باوجود بھی کئی لوگ ابھی بھی دریا کے کنارے کنسٹرکشن کھڑا کر رہے ہیں، کیا میسیج رہے گا ان کے لیے؟ ان کے لیے یہی میسیج ہے کہ ان کے لیے نقصان دہ ہے، ہمارے لیے نقصان دہ نہیں ہے، ان کے لیے نقصان دہ ہے. کیونکہ گورنمنٹ کا جو بھی لا وائلیٹ کرتا ہے اس کے لیے ایکشن ہوتی ہے. اگر کوئی بھی میرے خیال سے اب نالے کے نزدیک کوئی مکان نہیں بنا رہا ہے، اگر کوئی بھی بنا رہا ہے وداؤٹ NOC بنا رہا ہے تو ہم اس کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے. چلیے سید صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. بالکل ناظرین محترم، مختصراً آج ہم نے بات کی ہے اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر فلڈ کنٹرول سب ڈویژن کو کرنا محترم محمد سعید میر صاحب سے، جن سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اگر ہم پاسٹ فلڈ 2014 کی بات کریں تب سے کتنے تبدیلیاں یہاں پر رونما ہوئی. فی الحال میں پھر سے دکھانا چاہوں گا، ہم اس وقت موجود ہے نالے برنگی میں. یہ نالا میں نے اس سے پہلے بھی بتایا کافی کارگر اس وقت یہ ثابت ہوتا ہے لوگوں کے لیے جب یہاں پہ کسان طبقہ سے وابستہ لوگ ان کو اریگیشن کی پرپز یا سنچائی کا پرپز ہو یا اس کے ساتھ ساتھ جب اس میں فلڈ آتا ہے تو یعنی تو اس وقت بھی یہاں پہ لوگوں کو مشکلات جھیلنے پڑ رہے ہیں. کل ملا کر اگر میں بتا دوں اس کے بعد جو محکمہ وہ متحرک ہوا ہے، لوگوں کو اویئر بھی کیا ہے، خاص کر جو ابھی بھی کنسٹرکشن کر رہے ہیں یعنی کہ وائلیشن کر رہے ہیں رولز کی، ان سے باہر کہا گیا ہے کہ وہ فی الحال جو ایڈمنسٹریشن کا جو رول ہے اس پہ وہ عمل کرے. اور خاص کر میں بتا دوں جو یہ نالا ہے یہ ہمارے لیے خاص کر یہ ایک ایسٹ ہے، یہ ایک میراث ہے. ہمیں اس نالے کو ہر ممکن بچانے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ بتا دوں اب جو ہماری وادی کشمیر میں پھر سے بتا دوں ہماری جو وادی گلپوش اللہ تعالیٰ نے اس کو ہر لحاظ سے مالا مال کیا، لیکن ستم زری پہ یہ ہے کہ شاید ابھی بھی ہمارے میں وہ سیوک سینس نہیں ہے، یعنی کہ اب جو ہماری آبی ذخائر وہ دن بدن سکڑتے جا رہے ہیں. یہی ہے کہ جو لوگوں میں اس وقت سیوک سینس اس کی کمی ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہمارے آبی ذخائر ہیں ان کو بچانے کے لیے ہمیں اپنا رول ادا کرنا چاہیے. تو بنتے رہے گلستان لائیو فیڈ کے ساتھ دیجیے اپنے میزبان پیر مظفر اور میرے کیمرے پر سے میں طارق کو اجازت. خدا حافظ، السلام علیکم.